अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रियाद आजीज़ और आज बात करेंगे डॉलर की सूरत हाल पे। डॉलर 18 रुपये 98 पैसे महंगा हुआ है। अचानक एक दिन में इतनी इतनी बड़ी जंप आई है डॉलर की कदर में, जो पाकिस्तान की तारीख़ में माजी में बस एक दो दफ़ा ही हुआ है। ये बहुत बड़ी जंप है और इसकी वजह से जो रुपए की कदर है उसमें बड़ी कमी हुई है और उसकी वजह से पूरी मार्केट जो है हिल कर रह गई है। अब सवाल ये है कि ये डॉलर अचानक 18 रुपये 98 पैसे तकरीबन 19 रुपये महंगा क्यों हुआ है। अब रुपए की कदर डॉलर के मुकाबले में 285 रुपये 9 पैसे की हो गई है। तो ये सूरत हाल कहाँ जा रही है और क्यों हो रही है। देखिए, इसमें मैं पहले भी मुतअद्दिद दफ़ा ये बात कर चुका हूँ कि एक ब्लैक मार्केट डेवलप हो रही थी पाकिस्तान में, जिसके हवाले से 2-3 दिन पहले मैंने एक व्लॉग किया था। उस ब्लैक मार्केट में उस वक्त डॉलर की कदर जो थी रुपए के मुकाबले में वो 300 रुपये थी, यानी एक डॉलर 300 रुपये का था उस ब्लैक मार्केट में, जो अब मज़ीद बढ़ गया है इत्तलात के मुताबिक, इसलिए कि ओपन मार्केट में ही डॉलर 292 रुपये का हो गया है। तो उससे आप अंदाज़ा कर लीजिए कि पाकिस्तान को किस तरफ ले जाया जा रहा है। अब इसमें जो नई खबर है, नई अहम तरीन डेवलपमेंट है, वो ये है कि IMF का ये दबाव है कि जो डॉलर की कदर है वो उसको ब्लैक मार्केट रेट के मुकाबले करो। ब्लैक मार्केट में आपको समझाता चलूँ नाजरीन, ये ब्लैक मार्केट वो है जो अफगान बॉर्डर से रिलेटेड है। वहाँ पर जो करेंसी का रेट है पाकिस्तानी, उस एतबार से डॉलर के मुकाबले में जो वहाँ रेट मिल रहा है, उस एतबार से IMF का दबाव है कि पाकिस्तान की करेंसी को रिलेट कर दिया जाए अफगान बॉर्डर डॉलर रेट से। तो अब ये बड़ा अहम नुक्ता है कि ये जो ब्लैक मार्केटर्स हैं, जिनको हमारे बाज़ मईशतदान ग्रे मार्केटर्स भी कहते हैं, यानी उसको ग्रे मार्केट कहते हैं उस डॉलर की मार्केट को, कि जो असल में ब्लैक मार्केट है। तो उसमें आपको समझ में आ रहा होगा कि अब असल में तो उसके पीछे IMF है, जो ये चाहता है कि ब्लैक मार्केट के कंट्रोल में हो पाकिस्तान में डॉलर की कदर। अब ये बहुत ख़तरनाक सूरत हाल है पाकिस्तान की तबाही की जो है, वो समझ लीजिए कि ये अब बुनियादें हिल जाएंगी पाकिस्तान की इससे, कि अगर डॉलर की कदर को ब्लैक मार्केट के हवाले कर दिया गया। ये बहुत ख़तरनाक सूरत हाल है पाकिस्तान की मईशत के और पाकिस्तान की सालमियत के हवाले से, कि अगर पाकिस्तान में डॉलर की कदर को ब्लैक मार्केट के हवाले कर दिया जाए तो फिर आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ब्लैक मार्केट इसको 300 के बजाय 400 और 400 के बजाय 500 रुपए तक भी ले जा सकती है, इसलिए कि इतनी ताकत होती है ब्लैक मार्केटर्स में। और अब ये बात समझ में आ रही है कि इन ब्लैक मार्केटर्स के पीछे असल में कौन सी ताकत है। देखिए, पाकिस्तान में भी बेशुमार ताकतें हैं कि जो ये कहती हैं कि इन ब्लैक मार्केटर्स के ख़िलाफ़ किसी किस्म का कोई क्रैक डाउन ऑपरेशन ना किया जाए, और वो ये समझाने की कोशिश करते हैं। ये मईशतदान ही हमारे हैं, जो मैं इससे पहले भी कह चुका हूँ कि आलमी मालियाती इदारों के तनख्वाहदार हैं। वो इस तरह के यहाँ पे तासुर और इस तरह की मार्केटिंग करने की कोशिश करते हैं कि अगर ब्लैक मार्केट के ख़िलाफ़ या ग्रे मार्केट के ख़िलाफ़ कोई क्रैक डाउन ऑपरेशन किया गया तो इससे मज़ीद सूरत हाल ख़राब हो जाएगी और पाकिस्तानी रुपए की कदर मज़ीद गिरेगी। अब ये अजीब सी बात है कि एक इल्लीगल काम हो रहा है, और उस इल्लीगल काम को ख़त्म करने के लिए अगर कोई गवर्नमेंट क्रैकडाउन ऑपरेशन करती है, अगरचे तो वो कर ही नहीं रही, मतलब पहली बात तो वो गवर्नमेंट इस तरह के एक्शन ले ही नहीं रही। हाँ, मीडिया के हद तक तो उसने लिए हैं इस तरह के एक्शन, मीडिया को बताने के लिए या 2-4 रेड्स करने के लिए, अदरवाइज तो इस तरह का कोई बड़ा ऑपरेशन भी नहीं किया गया। लेकिन आप ये देखें कि वो लोग के जो इस तरह की मार्केट्स को प्रोटेक्ट करते हैं या वहाँ के स्टेक होल्डर्स होते हैं, वो अच्छा एक चोगा पहनकर, साफ़ सुथरा सा चोगा पहनकर, साफ़ सुथरा सा लिबास पहनकर, जो ताजिर के रूप में आके और मुख्तलिफ ट्रेडर्स के रूप में आके और बहुत सारी इनकी शक्लें हैं, उस रूप में आके बड़े सोफिस्टिकेटेड अंदाज से टाई लगाकर ये बात करते हैं कि इनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं ले। अगर इन ब्लैक मार्केटर्स के खिलाफ कोई एक्शन लिया गया तो पाकिस्तान में मजीद तबाही आएगी, मजीद डॉलर महंगा होगा, और होता भी ऐसा ही है। इसका मतलब है उनकी ताकत भी बहुत ज़्यादा है और उसको प्रोटेक्ट कर रहा है IMF का। जैसा कि IMF का दबाव है पाकिस्तान पर, तो इससे तो जाहिर तो यही होता है कि IMF ब्लैक मार्केटर्स को पाकिस्तान में प्रोटेक्ट कर रहा है। और दूसरी बात यह है कि IMF का जो मुआहिदा है 9 फरवरी को हो जाना चाहिए था। तकरीबन 10 दिन IMF का वक्त पाकिस्तान में रहा, लेकिन उसके बावजूद स्टाफ लेवल मुआहिदा नहीं हो सका, और उस वक्त ने पाकिस्तान के हुक्काम को उलझाए रखा मुख्तलिफ किस्म के टैक्सेस पर, अपनी शराइत पर, कि ये टैक्स लगा दीजिए, ये टैक्स लगा दीजिए और डॉलर को ओपन छोड़ दीजिए। और हुकूमत ने फिर बिल आखिर IMF के सामने लेट कर
ان کی شرائط ساری مان لی. اب بات یہاں ختم نہیں ہوتی. اب مان لی تو آپ معاہدہ کر لیں, لیکن انہوں نے معاہدہ کیے بغیر وہ یہاں سے چلے گئے, اور اس بات کو بھی تقریباً 20 دن سے زیادہ ہو گیا کہ اب وہ وہاں چلے گئے اور جا کے انہوں نے کوئی ابھی تک رسپونڈ نہیں کیا اس طریقے سے, اور وہ مزید شرائط وہاں سے بھیج رہے ہیں. اب مزید شرائط میں بجلی مزید مہنگی کر دو جی. اچھا جی, وہ بھی کر دیتے ہیں, وہ بھی آج کر دی گئی ہے. اچھا, ڈالر کو افغان بارڈر کے ریٹ کے حساب سے کر دو. یہ بڑا خطرناک مطالبہ ہے آئی ایم ایف کا پاکستان کے لیے, اور اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ پاکستان کے لیے بڑی خطرناک صورتحال پیدا کر دے گا. اس کی وجہ بہت زیادہ کلیئر ہے کہ جو بلیک مارکیٹرز ہیں ان کا تو مفاد وہی ہے کہ جو ان کا ذاتی مفاد ہے, اس کے اندر اسٹیٹ کہیں انوالو نہیں ہوتی ہے. تو جب بلیک مارکیٹرز کے حوالے کیا جاتا ہے تو پھر اچھا, دوسری بات یہ کہ وہ پتہ بھی نہیں چلتا کون ہے. اور یہی ہے اصل میں وہ جو میں اس سے پہلے بھی ویلاگ میں بتا چکا ہوں کہ بھائی وہ کون لوگ ہیں جو مارکیٹ کا ریٹ طے کرتے ہیں. یہ دراصل وہی لوگ ہیں جو بلیک مارکیٹ کے ریٹس کو طے کرتے ہیں. اور آج سونا 10 گرام سونا کس بھاؤ پہ بکے گا, آج ڈالر کس بھاؤ پہ بکے گا, یہ ان کی شکلیں نہیں ہیں, ان کے نام و نشان بھی نہیں ہیں, ان کے کہیں آفیسز بھی نہیں ہیں, یہ پکڑائی میں بھی نہیں آتے. تو آئی ایم ایف یہ کہہ رہا ہے کہ آپ ان لوگوں کے حوالے براہ راست اب کرتے ہیں. پہلے تو انڈائریکٹلی تھا نا معاملہ کہ جو نظر ہی نہیں آتے ہیں, جو کہیں ایگزسٹ ہی نہیں کرتے ہیں, لیکن بڑی طاقت ہوتے ہیں. اور اصل میں اس کے پیچھے جو طاقت ہے وہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ آئی ایم ایف جیسے یا ان کے کارندے یا ان کی پاکستان میں بیٹھے معیشت دان ان کو سپورٹ کرتے ہیں کہ اوپن مارکیٹ کے حوالے کیا جائے ڈالر کے ریٹ کو. اور اس کے علاوہ جو آئی ایم ایف کی جو شرط ہے پاکستان کے لیے کہ اس وقت وہ سائن کرے گا, اس وقت وہ معاہدہ کرے گا, اسٹاف لیول معاہدہ پاکستان سے, کہ جب پاکستان ایک اہم بات اس کے اندر اور ہے کہ جو درآمدات پر پابندی لگا رکھی ہے گورنمنٹ آف پاکستان میں, کیونکہ ظاہر ہے ڈالر نہیں ہے, تو پھر ڈالر نہیں ہے تو پھر حکومت کیا کرے, اس کا کوئی آپشن تو ہے نہیں ڈالر حکومت کے پاس کہ غیر ضروری جو امپورٹس ہیں اس کو روکا جائے. تو اس میں یہ بھی ہو رہا ہے کہ ضروری امپورٹس بھی رک رہی ہیں. تو لیکن آئی ایم ایف کا یہ مطالبہ ہے کہ امپورٹس پہ سے مکمل طور پہ پابندی ہٹا لی جائے. تو پھر جو پاکستان کے 3-3.5 ارب ڈالر یا 4 ارب ڈالر ہیں وہ تو چند دنوں میں ہی ختم ہو جائیں گے. اس کے بعد پاکستان کا کیا ہوگا کہ جب آپ معاہدہ کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں اور آپ مسلسل نئی شرائط وہاں سے بھیج رہے ہیں, جو آئی ایم ایف کی تاریخ میں شاید یہ پہلی بار ہو رہا ہے کہ تمام تر ریکوائرمنٹس پوری کرنے کے بعد بھی کسی ملک کو مزید شرائط دی جا رہی ہیں کہ جب وہ ساری ریکوائرمنٹ گزشتہ پوری کر لیتا ہے تو پھر مزید شرائط اس کے سامنے رکھ دی جاتی ہیں. اب یہ بھی کریں آپ. اس میں یہ خطرناک ترین ہے دو کہ ایک امپورٹس پر سے پابندی گورنمنٹ ہٹائے, یہ بہت خطرناک معاملہ ہے کیونکہ ڈالر ہے ہی نہیں پاکستان کے پاس, تو امپورٹ پہ پابندی ہٹائے گا تو پھر پاکستان کہاں جا کے کھڑا ہو جائے گا. آپ خود اس کو امیجن کر سکتے ہیں کہ پاکستان پھر کہاں جا کر کھڑا ہو جائے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر ڈالر کو بلیک مارکیٹس کے حوالے کر دیا جائے تو یار یہ کہاں ہوتا ہے, یہ کون سے ملک میں ایسا ہوتا ہے کہ حکومت تو ہے ہی نہیں, پھر اس کا مطلب ہے کہیں ساری حکومت جو ہے وہ بلیک مارکیٹرز بلیک میلرز چلا رہے ہیں, جو بلیک مارکیٹ کو کنٹرول کرتے ہیں وہ لوگ چلا رہے ہوتے ہیں. دنیا میں کوئی ایسی مثال دیجئے ایسے ملک کی کہ جو جہاں پر ایسا ہو رہا ہو, جو مہذب ملک ہو, جو جمہوری ملک ہو. میں افریقن کنٹریز کی بات نہیں کر رہا کہ جہاں پر کوئی قانون نہیں ہے, لیکن یہاں پر تو لوگ ہیں, قانون ہے, معیشت ہے, ہر چیز اپنی اپنی جگہ موجود ہے کسی نہ کسی شکل میں, اگرچہ کمزور ہے. تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ جیسا آئی ایم ایف کہے گا ویسا ہی کرتا چلا جائے گا کوئی بھی ملک, اور ایسا ہو رہا ہے بدقسمتی سے. اب اس صورتحال میں بہتری لانے کے لیے پاکستان کی حکومت کو آنکھیں کھولنی چاہیے اور اس میں سخت ترین اقدامات کرنے چاہیے ان بلیک مارکیٹرز کے خلاف کہ جو یہ سارا کھیل کھیل رہے ہیں اور ان کے پیچھے عالمی طاقتیں بیٹھی ہیں. پاکستان کو اپنی سالمیت کا بہرحال سوچنا چاہیے. اب وہ معاملات اس طریقے سے نہیں چل سکتے جس طریقے سے ماضی میں چل رہے تھے, اور اگر اسی طریقے سے چلاتے رہے تو پھر پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کی معیشت کو فرشتے بھی اگر آسمان سے اتر آئے نا تو وہ بھی نہیں بچا سکتے. اجازت چاہتا ہوں.